बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुबह से जनाब चर्चा है आज़म खान साहब का, और आज़म खान साहब के बारे में बात की जा रही है कि जनाब उन्होंने 164 का बयान दे दिया है अगेंस्ट इमरान खान। ठीक है, बिल्कुल दिया होगा जी, इमरान खान के खिलाफ बयान उन्होंने। और वैसे भी आज़म खान से ज़्यादा इमरान खान को कौन जानता है, बहुत करीब थे उनके और बेताज बादशाह थे आज़म खान। और जिस तरीके से ब्रोक्रेसी को वो डील करते थे, वैसे तो जो मेरा जो एक्सपीरियंस है उसमें तो ये है कि जनाब उन्होंने सिंध की ब्रोक्रेसी हो या फॉर दैट मैटर पंजाब की ब्रोक्रेसी हो, उसको तो उन्होंने बिल्कुल इग्नोर करके रखा हुआ था। बट व्हेन इट केम टू लाइक केपीके की ब्यूरोक्रेसी, तो हाँ, वहाँ पे उनको एज था क्योंकि पहले उन प्रिंसिपल सेक्रेटरी बनने से पहले वो केपीके में थे। सो इसलिए वो एक सॉफ्ट कॉर्नर उनका था। बट दैट इज़ नॉट द इशू ओवर हेयर। होता है, सबका होता है। और जो भी प्रिंसिपल सेक्रेटरी होता है वो अपने जो ओरिजिन होता है उसके लोगों का बिल्कुल ख्याल रखता है, इसमें कोई शक नहीं। आजम खान साहब बरनौल एबटाबाद में भी रहे, ठीक है जी। और एबटाबाद के बर्नहॉल में वो क्या करते रहे, मैं उसकी डिटेल में शायद ना जा सकूं। और उस वक्त के जो आईबी के डीजी थे, वो भी बर्नवाल के पड़े हुए थे। और ये आजम खान साहब और उस वक्त के डीजी आईबी जो है, इनके बड़े करीबी मुरासम थे और प्रॉबली दोनों बर्नवाल के पड़े हुए हैं। और लेकिन एक चीज़ बड़ी इम्पोर्टेंट है, यू नो, मैनिपुलेशन। मैनिपुलेशन जो की जाती थी, एलिजिडली, रिपोर्टेडली, जो मैनिपुलेशन ये होती है कि सुबह देखें आपके पास ना, जो भी प्राइम मिनिस्टर होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव होता है ना, उसके सामने ना एक फाइल रखी जाती है सुबह नाश्ते की टेबल पे। तो उसके अंदर बुलेट्स होते हैं, ठीक है। उसमें बताया जाता है कि पूरे मुल्क की सूरत हाल क्या है, ठीक है जी। तो वो उनको बुलेट्स में एक्सप्लेन कर दिया जाता है, तो फिर वो जो भी प्राइम मिनिस्टर होता है वो उसको जल्दी से ही गोज थ्रू इट, ताकि उसको एक क्लैरिटी आ जाती है कि जनाब दिस इज व्हाट इज हैपनिंग इन पाकिस्तान एंड दिस इज व्हाट इज गोइंग ऑन। अब मैनिपुलेशन की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि कई चीज़ें ऐसी होती थी जो कि उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर साहब इमरान खान साहब को जो चीज़ें पसंद थी, वो वहाँ पे उनके सामने वो फाइल में डाल दी जाती थी सुबह नाश्ते की टेबल पे। फॉर आइस के नाम से जो फाइल आती थी, वो उनके सामने रख दी जाती थी, ताकि प्राइम मिनिस्टर साहब को वो बातें जो अच्छी लगती हैं वो उनके सामने पड़ी हों, ताकि वो सब अच्छे की रिपोर्ट हो। आ, होना नहीं चाहिए था, ऐसे ना होना मेरे ख्याल में उसको डिस्करेज करना चाहिए। लेकिन आज़म खान साहब को चाहिए था, अपना पुराना स्कूल मेट थे उनके, जो उस वक्त के डीजी आई भी थे, तो उन्हें चाहिए था कि वो थोड़ा सा क्लैरिटी, एक उनके दोस्त थे अगर इमरान खान साहब, तो क्लैरिटी के साथ उनके सामने चीज़ें रख देते। बाकी उनका अपना डिसीजन है, वो जिस तरीके से करना चाहे, जो भी डिसीजन लेना चाहते तो वो ले लेते हैं। एंड सिमिलरली आई वुड से साइफर की मैं बात करूं, देखिए साइफर होता क्या है। साइफर ये होता है कि जैसे ये असद मुजीद साहब थे, हमारे एम्बेसडर थे पाकिस्तान के अमेरिका में। असद मजीद साहब से मेरी मुलाकात हुई लास्ट ईयर, मेरे ख्याल में कोई जनवरी फरवरी में, डीसी में, वाशिंगटन डीसी में, और एम्बेसी के अंदर ही हुई। और वहाँ पे जो साइफर की बात की जाती है कि जनाब साइफर आया, वो होता ये है कि जनाब साइफर जो होता है वो एम्बेसडर खुद साइन करता है, उसके सिग्नेचर से साइफर आता है, वहाँ पे कोड किया जाता है, ठीक है जी। और वो यहाँ पे पाकिस्तान जब लैंड करता है साइफर, ठीक है, तो उसको डी कोड किया जाता है, ठीक है जी। यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस। तो वो कई लोगों को शायद ये पता नहीं है, उसको डी कोड किया जाता है। तो डी कोड करके उसकी कॉपीज जो होती है बड़े लिमिटेड लोगों के पास जाती है। बहुत से लिमिटेड लोग होते हैं, मतलब सारे इतने ज्यादा नहीं होते, यू कैन काउंट देम ऑन योर फिंगर टिप्स, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। लेकिन लिमिटेड लोगों के पास उसकी कॉपी जाती है, ठीक है। और उसके उसके साथ साथ होता ये है कि वो कॉपी जाने के बाद उसके अमूमी तौर पर नॉर्मली होता ये है कि आप उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। दैट इज द नॉर्मल एसओपी, कि इसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। अच्छा, अब देखें, जो भी होता है हेड ऑफ स्टेट, सारी चीजें उसको नहीं पता होती। मैं फिर दोबारा को डिसेप्शन की मैंने आपके सामने बात रख दी, ठीक है, कि आप गलत रिपोर्टें अगर देते रहेंगे एक प्राइम मिनिस्टर को और उसको सब अच्छे की रिपोर्ट देते रहेंगे, तो फिर डिसेप्शन कौन चला रहा है, ठीक है, वो तो आपके सामने आ गई। इसी तरह देर आर सो मेनी थिंग्स जो कि किसी भी प्राइम मिनिस्टर को सारी चीजें नहीं पता होती। सो उसके साथ इर्द गिर्द जो लोग होते हैं वो उसको एजुकेट करते हैं कि दिस इज व्हाट इज गोइंग टू हैपन, दिस इज
دس از ویئر یو کین گو رانگ. اور ان دس سائفر کیس اگر اعظم خان صاحب اور اس وقت کے سیکٹری جو تھے فارن افیئرس یا اس وقت کے فارن منسٹر جو تھے، ٹھیک ہے، یہ لوگ اگر اس وقت عمران خان صاحب کو یہ سمجھاتے کہ جی ٹھیک ہے آپ نے اس کو جناب سائفر کو لہرانا ہے، لہرا کے آپ نے جلسے جلوس میں دکھانا ہے، تو ٹھیک ہے آپ دکھا سکتے ہیں، بٹ دین اگین اس کی امپلیکیشنز یہ ہوں گی، اس کے مائنس پوائنٹس یہ ہیں، اور پلس پوائنٹس تو ٹھیک ہے آپ کو مل جائیں گے کچھ دیر کے لیے، کچھ ٹائم کے لیے پولیٹیکل مائلیج مل جائے گی آپ کو، لیکن اس کے مائنس پوائنٹس کیا ہیں؟ تو مائنس پوائنٹس جو تھے، اگر اعظم خان صاحب سیکرٹری جو ہے اپنا فارن افیئر وہ یا فارن منسٹر جو تھے وہ اگر سمجھا دیتے کہ جناب خان صاحب یہ ہو سکتا ہے کہ ایک سول سپر پاور ہے، ٹھیک ہے، امریکہ، اور امریکہ جو ہے وہ اسرٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اسرٹ کرتا ہے جتنی لینڈنگ ایجنسیز ہیں، جیسے آئی ایم ایف ہے، ورلڈ بینک ہے، اس طرح جو بھی لینڈنگ ایجنسیز ہیں جو پاکستان کو پیسہ دیتی ہیں، وہاں پہ ان کا امریکہ کا اثر رسوخ ہے، ٹھیک ہے، یا تو آپ کے گھر میں بہت دانے ہو، یا تو آپ کے گھر میں بہت پیسہ ہو، آپ کسی پہ کاؤنٹ نہ کرتے ہو، کسی پہ ریلائی نہ کرتے ہو، تو دین اٹس اے ڈفرنٹ بال گیم، اٹس اے ڈفرنٹ سچویشن. لیکن جب آپ کاؤنٹ کرتے ہو، ریلائی کرتے ہو لینڈنگ ایجنسیز پہ، تو پھر آپ کو تھوڑا سا دیکھ بھال کے چلنا چاہیے کہ ساری چیزیں پولیٹیکلی جو ہے وہ ٹھیک ہیں یا نہیں ہے، ان کو تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ رکھنا چاہیے، لیکن آپ نے اس چیز کو لے کے آگے چلنا چاہیے آپ کو، کہ پرائرٹی آپ کو دینی چاہیے ملک کو. خیر ٹھیک ہے، پولیٹیشنز کرتے ہیں، پولیٹیشنز گڑبڑ بھی کرتے ہیں، میں کسی ایک کو یہاں پہ بلیم نہیں کر رہا، بٹ دین اگین میں ایک سجیشن دے رہا ہوں کہ آپ کو تھوڑا سا ملک کے بارے میں پہلے سوچنا چاہیے، اس کے بعد سیاست کرتے رہیں، آپ جیسے دل کرتا ہے کریں. لیکن ان دس پرٹیکولر کیس آئی پرسنلی تھنک کہ ساری چیزیں پرائم منسٹر کو جو بھی ہو اس کو نہیں پتا ہوتا، اور اس کے ساتھ جو لوگ ہوتے ہیں اگر اس کو سمجھا دیتے، بتا دیتے کہ اس کی امپلیکیشنز یہ ہو سکتی ہیں، تو میرے خیال میں وہ جو کام ہوا تھا، جو عمران خان نے وہ کام کیا جو سائفر لہرانے والا، جیسے وہ اپنی انہوں نے جو کام جلسے میں کیا، لہرا کے دکھایا، اور اس کے بعد اس پہ انہوں نے بیک اپ بھی کر لیا اس چیز پہ، کیونکہ بعد میں انہوں نے ایک لابسٹ فرم بھی انگیج کی، اور لابسٹ فرم کو انگیج اس لیے کیا کہ یو ایس سینٹ اور یو ایس کانگریس مین جو ہیں ان میں ان روڈز بنا سکیں، اور کیپٹل ہل میں بھی ان کے ان روڈز بن سکیں، اور سملرلی ان کی امریکن میڈیا میں بھی ایکسیس ہو سکے. تو پھر بعد میں تو آپ نے ڈیسیژن کو واپس کیا نا اس کو، اور اسی طرح اب پرانی بات ہوگی، کیا کرے بندہ. لیکن ایسے ہی اگر آپ نیشنل اسمبلی سے نہ نکلتے، بے نظیر بھٹو بھی تو 17 سیٹوں کے ساتھ نیشنل اسمبلی میں بیٹھی نہیں تھی، تو خان صاحب جو تھے وہ جناب یہاں پہ تو ان کے پاس تو بے انتہا سیٹیں تھیں، وہ کتنا ٹف ٹائم دے سکتے تھے. سو مچ سو کہ جو لوگ ان کے ساتھ چھوڑ کے گئے تھے، ان کو 20-21 لوگ جو چھوڑ کے گئے تھے، وہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے بعد میں کہتے ہوتے تھے کہ جی تسی سانو دسیا کیوں نہیں، اسی نہ جاندے. سو ایسا بھی ٹائم آ سکتا تھا کہ عمران خان کو وہ لوگ آ کے دوبارہ ری جوائن کر لیتے اور کہتے جناب ساڑھے کو غلطی ہو گئی، ٹھیک ہے. اور پھر کین یو امیجن کہ وہ بندے اگر آپ کے ساتھ مل جاتے، اور بھی بندے اگر آپ کے ساتھ مل جاتے، تو آپ پی ڈی ایم کی حکومت کے خلاف عمران خان نو کانفیڈنس لے کے آ سکتا تھا. لیکن آپ نے ایک میدان ہی کھلا چھوڑ دیا، اس سے چلے گئے. لیکن پھر آپ نے اس میں نظر ثانی کی، پھر آپ نے نیشنل اسمبلی کے اندر آنے کی کوشش کی. سو یہ ایسے ڈیسیژنز ہوتے ہیں پالیٹکس میں، ایسے ڈیسیژنز ہوتے ہیں جو ٹائملی لینے پڑتے ہیں، اور اگر آپ ڈیسیژنز ٹائملی نہیں لیں گے تو دین یو مس دا بوٹ. سو آپ کے لیے ایک ایشو بن جاتا ہے. اسی طرح کے پی کے کی اسمبلی آپ نے توڑی، ٹھیک ہے، اسی طرح آپ نے پنجاب کی اسمبلی توڑ دی، ٹھیک ہے جی. یو شوڈ know this thing, you should have known about this thing کہ بھائی what are you dealing with, who are you dealing with. آپ کہیں گے جناب ایسے الیکشن ہو جائیں گے، ویسے ہو جائیں گے، آپ اپنے اوپوننٹس کو تو دیکھیں، آپ کے اوپوننٹس جو ہیں وہ کیا ہیں. اور کوئی بھی سیاستدان جو ہو وہ کوئی نہ کوئی ایک ونڈو آف اپرچونٹی کھول کے رکھتا ہے. وہ ونڈو آف اپرچونٹی آپ ساری بند نہیں کر دیتے. پولیٹیشنز جو ہیں، اگر آپ خان صاحب پی ڈی ایم کی ساری جماعتوں کو کرٹیسائز کرتے رہتے اور سینگ نہ پھنساتے امریکہ کے ساتھ، سینگ نہ پھنساتے پنڈی کے ساتھ، اور اس طرح اگر چلتے رہتے، باقی 13 جماعتیں تھیں پی ڈی ایم کی، ان کو کرٹیسائز کرتے، ان کو جو مرضی کرتے، تو میرے خیال میں آج سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی. اینڈ سملرلی آپ کو جب ڈیٹس ملی تھی، ٹھیک ہے، الیکشنز کی، ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، 4 دفعہ ملی. سو آپ کو جب ڈیٹس مل رہی تھی
تو یو شوڈ ہیو گریبڈ دا اپرچونٹی. ٹھیک ہے، اب الیکشنز کب ہوں گے کب نہیں ہوں گے یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.